बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन। आज मैं आप लोगों के साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का वाक़या पेश करने जा रही हूँ, लेकिन इससे पहले मुख्तसर तारुफ दिए जाती हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के पैगंबर थे और वो मिस्र में पैदा हुए। फिरऔन को मालूम हो गया था कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होने वाला है जो इसकी बर्बादी का बाइस होगा। इसीलिए वो बनी इसराइल के सब लड़कों को कत्ल करा देता था। लिहाजा आपकी वालदा ने आपको एक संदूक में बंद करके दरियाए नील में बहा दिया, जो फिरऔन की मलका की नज़र से गुजरा। इसने आपको बतौर फर्जंद पाला। बड़ा होने पर इन्होंने कुतबी के मुकाबले में बनी इसराइल की हमायत की, जिसमें कुतबी मारा गया। इस पर आप यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से भागकर मदयन पहुँचे, जहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इनको अपने यहाँ रखा और अपनी बेटी की शादी इनसे कर दी। 12 बरस के बाद वो अपनी अहलिया के साथ वापस आ रहे थे तो वादी तुवा के मकाम पर अल्लाह ताला इनसे हम कलाम हुए और इनको पैगंबरी अता हुई। अल्लाह तबारक ताला अपने महबूब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या याद दिला रहे हैं कि अल्लाह ने इन्हें इस तरह बुजुर्ग बनाया और उनसे कलाम किया और उन्हें ज़बरदस्त मोजज़े अता फरमाए और फिरऔन और फिरऔनियों के पास अपना रसूल बनाकर भेजा। लेकिन कफ़ार ने आपका इनकार किया, अपने कुफ्र तकब्बुर से ना हटे, आपकी इत्तबा और पैरवी ना की। फरमाते हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी अहलिया को लेकर चले और रास्ता भूल गए, रात आ गई और वो भी सख्त अंधेरे की, तो आपने देखा कि एक जानिब से आग का शोला सा दिखाई देता है। अपनी अहलिया से फरमाया कि तुम तो यहीं ठहरो, मैं इस रोशनी के पास जाता हूँ, हो सकता है कि वहाँ जो हो उससे रास्ता मालूम हो जाए, या मैं वहाँ से आग ले आऊँ कि तुम इससे ज़रा हाथ सेंक लो। ऐसा ही हुआ कि आप वहाँ से एक बड़ी खबर लाए और बहुत बड़ा नूर हासिल किया। फरमाते हैं कि जब वहाँ पहुँचे और मंजर को देख कर हैरान रह गए। देखते हैं कि एक सरसब्ज दरख्त है, उस पर आग लिपट रही है, शोले तेज हो रहे हैं और दरख्त की सरसब्जी बढ़ रही है। नज़र उठाई तो देखा कि वो नूर आसमान तक पहुँचा हुआ है। फिल वाक़िया वो आग ना थी बल्कि नूर था, और नूर भी रब्बुल आलमीन वहदल शरीक लह का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुतअज्जिब थे और कोई बात समझ में नहीं आई थी कि यकायक आवाज़ आई है कि इस नूर में जो है वो पाकी वाला और बुजुर्गी वाला है, और इसके पास जो फरिश्ते हैं वो मुक़द्दस हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला सोता नहीं और ना उसे सोना लायक है। वो तराजू को पस्त करता है और ऊंची करता है। रात के काम इसकी तरफ दिन से पहले और दिन के काम रात से पहले चढ़ जाते हैं। इसका हिजाब नूर है या आग है, अगर वो हट जाए तो इसके चेहरे की तजल्लियाँ हर इस चीज़ को जला दे जिस पर इसकी निगाह पहुँच रही है, यानी कुल कायनात को। अबू अबैदा रहमतुल्लाह से रावी है हदीस ने ये हदीस बयान फरमा कर ये आयत तिलावत फरमाई। ये अल्फाज इब्ने अबी हातिम के हैं और इसकी असल सही मुस्लिम में है कि पाक है वो अल्लाह जो तमाम जहान का पालनेहार है, जो चाहता है करता है। मखलूक में से कोई भी इसके मुशाबह नहीं, इसकी मसनूआत में से कोई चीज़ किसी अहाते में वो बुलंदो बाला है, सारी मखलूक से अलग है, ज़मीनों आसमान से घेर नहीं सकते। वो अहदो समद है, वो मखलूक के मुशाबह होने से पाक है। फिर खबर दी कि खुद अल्लाह ताला इनसे खिताब फरमा रहे हैं, वही इस वक्त सरगोशियाँ कर रहा है जो सब पर गालिब है, इसको मातहत और ज़ेरे हुक्म है, वो अपने अक़वाल व अफ़वाल में हिकमत वाला है। इसके बाद जनाब बारी इज़्ज़त जलाल ने हुक्म दिया कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, अपनी लकड़ी को अपने हाथ से ज़मीन पर डाल दो ताकि तुम अपनी आंखों से देख सको कि खुदा ताला
فعال و مختار ہے، وہ ہر چیز پر قادر۔ موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد سنتے ہی لکڑی کو زمین پر ڈال دیا، اسی وقت وہ ایک پھنپھناتا سانپ بن گیا اور بہت بڑے جسم کا سانپ، بڑی ڈراؤنی صورت کا، اور باوجود یہ کہ بڑے جسم والا ہے لیکن پھر بھی تیز تیز چلنے لگا۔ اسے جیتا جاگتا چلتا پھرتا زبردست اژدہا دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام خوف زدہ ہو گئے۔ جان کا لفظ قرآن کریم میں ہے، یہ ایک قسم کے سانپ ہیں جو بہت تیزی سے حرکت کرنے والا اور کنڈلی لگانے والا ہوتے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھروں میں رہنے والے ایسے سانپوں کے قتل سے ممانعت فرمائی ہے۔ الغرض جناب موسیٰ علیہ السلام اسے دیکھ کر ڈرے اور وحشت کے مارے ٹھہر نہ سکے اور پیٹ پھیر کر وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے، ایسے دہشت زدہ تھے کہ مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے آواز دی کہ موسیٰ ڈرو نہیں، میں تو تمہیں اپنا برگزیدہ رسول اور ذی عزت پیغمبر بنانا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد استثناء منقطع ہے۔ اس آیت میں انسان کے لیے بہت بڑی بشارت ہے کہ جس نے بھی کوئی برائی کا کام کیا ہو پھر وہ اس پر نادم ہو جائے، اس کام کو چھوڑ دے، توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما لیتا ہے۔ جیسا کہ سورۃ طٰہٰ میں ارشاد ہے، جو بھی توبہ کر لے اور ایمان لائے اور نیک عمل کرے اور راہ راست پر چلے، میں اس کے گناہوں کو بخشنے والا ہوں۔ اور فرمان ہے سورہ نساء میں فرمایا گیا ہے، جو صاحب کسی برائی کا مرتکب ہو جائے یا کوئی گناہ کر بیٹھے پھر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے تو وہ یقیناً اللہ تعالیٰ کو غفور الرحیم پائے گا۔ اس مضمون کی آیت کلام الہی میں اور بھی بہت ساری ہیں۔ لکڑی کے سانپ ہو جانے کے معجزے کے ساتھ ہی کلیم اللہ کو اور معجزہ دیا جاتا ہے کہ آپ جب بھی اپنے گریبان میں ہاتھ ڈال کر نکالیں گے تو وہ چاند کی طرح چمکتا ہوا نکلے گا۔ یہ 9 معجزوں میں سے ہیں جن میں سے تیری تیز رفتار وقتاً تائید کرتا رہا ہوگا تاکہ فاسق و فرعون اس کی فاسق قوم کے دلوں میں تیری نبوت کا ثبوت جگہ پکڑ جائے۔ یہ تو معجزے وہ تھے جن کا ذکر سورہ اسرائیل میں ہے، جس کو پوری تفسیر بھی اس آیت کے تحت گزر چکی ہے۔ جب یہ واضح ظاہر صاف اور کھلے معجزے فرعونیوں کو دکھائے گئے تو اپنی ضد میں آ کر کہنے لگے، یہ تو جادو ہے، لو ہم اپنے جادوگروں کو بلا لیتے ہیں، مقابلہ کر لو۔ اس مقابلہ میں اللہ تعالیٰ نے حق کو غالب کیا اور یہ سب لوگ زیر ہو گئے، مگر پھر بھی نہ مانے، گو دلوں میں ان کی حقانیت جم چکی تھی لیکن ظاہری مقابلے سے نہ ہٹے، صرف ظلم و تکبر کی بنا پر حق کو جھٹلاتے رہے۔ اب تو دیکھ لو ان مفسدوں کا انجام کس قدر حیرت ناک اور کیسا عبرت ناک ہوا۔ ایک ہی مرتبہ ایک ہی ساتھ سارے کے سارے دریا برد کر دیے گئے۔ بس یہ ہے اس نبی و آخر زمان کے جھٹلانے والوں، تم اس نبی کو جھلا کر مطمئن نہ بیٹھو، کیونکہ یہ تو موسیٰ علیہ السلام سے بھی افضل و اشرف ہے۔ ان کی دلیلیں اور معجزے بھی ان دلیلوں اور معجزوں سے بڑے ہیں۔ خود آپ کا وجود، آپ کی عادات و اخلاق اور اگلی کتابوں اور اگلے نبیوں کو کی آپ کی نسبت بشارتیں اور ان کے اللہ کا عہد و پیمان، یہ سب چیزیں آپ میں ہیں، بس تمہیں نہ مان کر نہ ڈر اور بے خوف رہنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔